अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर शुमाइला हनीफ, कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिक गायनेकोलॉजी, फातिमा हॉस्पिटल लाहौर विद एन एक्सपीरियंस ऑफ मोर देन 20 ईयर्स। बहुत रेयरली ऐसा होता है कि ख़वातीन के माहवारी के दौरान एक गोश्त का लोथड़ा निकलता है, जिसके निकलते के वक्त बहुत ही ज़्यादा पेट के निचले हिस्से में शदीद दर्द होती है। आज हम इस चीज़ के बारे में बात करेंगे कि ये क्या चीज़ है। इसको हम मेडिकली डिसिडुअल कास्ट कहते हैं। इस चीज़ को समझने से पहले हम पहले ये समझेंगे कि नॉर्मली पीरियड साइकिल या पीरियड कैसे बनता है। हर औरत को हर महीने पीरियड्स आते हैं। अब हार्मोन्स जो रिलीज़ होते हैं अंडेदानी से, क्योंकि एग बनता है, तो उसकी हार्मोन्स की रिस्पॉन्स के ऊपर जो बच्चेदानी की इनर लाइनिंग है वो ग्रो करने लग जाती है और वो मोटी हो जाती है। अगर हमल ना ठहरे तो यही जो यूट्रस की लाइनिंग है ये पीरियड के फॉर्म में झड़ जाती है। अमूमन ख़वातीन को 4 से 5 दिन तक पीरियड का निज़ाम रहता है और ये जो झिल्ली है यूट्रस की लाइनिंग ये 4-5 दिन पे ब्लड फॉर्म में झड़ती हुई ख़त्म हो जाती है। तो ये तो नॉर्मल फिनोमेना है, पर कभी कभी रेयरली ऐसा होता है कि ये जो झिल्ली है ये टूट टूट के नहीं निकलती, इकट्ठी साबत निकल जाती है, जिसको हम डिसिडुअल कास्ट कहते हैं। जब ये निकलती है तो ये गोश्त के लोथड़े की तरह होती है, जो कि इसका अगर हम शेप कहें तो यूजुअली कहते हैं कि ट्रायंगल शेप की है, जो कि इंडिकेट करती है कि आपके यूट्रस किस शेप की है। बहुत कम ख़वातीन को कभी ऐसा हुआ होगा कि उनको ये फ़ील होगा कि उनको बहुत ही शदीद पेट में दर्द थी, इतनी शदीद दर्द जैसे कि ज़चगी के दौरान, लेबर पेन्स के दौरान दर्द होती है और फिर उनको एक गोश्त का लोथड़ा निकल गया और उनकी दर्द में सुकून आ गया। तो ये डिसिडुअल कास्ट होता है। अब ये डिसिडुअल कास्ट का मतलब है कि जो यूट्रस की लाइनिंग है वो इकट्ठी ही सारी निकल गई। किन केसेस में ये ऐसा होता है? एक तो ये बहुत ही रेयर केस है, बहुत ही कम किसी को ज़िंदगी में एक दफ़ा ऐसा हो कि उनको ये फ़ील हो कि ये जो पूरा गोश्त का लोथड़ा ही निकला है। कई दफ़ा अगर ख़ातून को प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की दवाइयाँ दी जा रही हैं, जैसे कि प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की दवाइयाँ हम यूज़ करते हैं अगर कईयों के पीरियड डिस्टर्ब्ड हैं, इर्रेगुलर पीरियड्स हैं, तो 21 दिन के लिए हमें ये गोलियाँ देनी पड़ती हैं। कभी कभी यही दवाइयाँ हमें हमल के परहेज़ के लिए भी देनी पड़ती हैं, जो कि गोलियों के फॉर्म में भी हो सकता है, इंजेक्शन के फॉर्म में भी हो सकता है। कभी किसी को किसी वजह से पीरियड डिले करना है, उस सूरत में भी हम यही दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं पीरियड को आगे करने के लिए। जब ये दवाइयों का इस्तेमाल होता है और फिर जब छोड़ी जाती हैं तो एक्सपेक्टेड होता है कि अगले 5-6 दिन में पीरियड आ जाएंगे। 99.9 परसेंट केसेस में जो पीरियड हैं वो नॉर्मल रूटीन की तरह ही आते हैं, पर 0.1% यानी कि इवन 100 में से भी एक बंदे से भी कम चांस है, एक खातून से भी कम चांस है, 1000 में से कोई एक केस ऐसा हो सकता है कि जिनकी यूट्रस की लाइनिंग इकट्ठी निकल जाए डिसिडुअल कास्ट की फॉर्म में, गोश्त के लोथड़े की फॉर्म में। तो ये कोई परेशानी की बात नहीं है। कई दफ़ा इन हार्मोन्स के इफ़ेक्ट के बाद ऐसा देखने में आया है, पर वो भी इंसिडेंस क्या है, 1000 में से कोई एक खातून जिसके साथ ऐसा हो सकता है। इनके सिम्टम्स क्या हैं? पीरियड के जो दिन होते हैं उनमें बहुत ही शदीद दर्द होती है, जैसे लेबर पेन है, और फिर जब ये टिश्यू सा निकल जाता है तो दर्द ख़त्म हो जाती है। कभी कभी ऐसा हो सकता है कि इस टिश्यू के निकलने के बाद जो हेवी ब्लीडिंग है वो बरकरार रहे। कई दफ़ा नौजिया या वीकनेस बहुत ज़्यादा फील हो सकती है। अगर आपको बहुत ही शदीद दर्द है या आपको बहुत ही ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है इस चीज़ के साथ, तो उस सूरत में आपको अपने डॉक्टर को रिपोर्ट करना चाहिए, इन्फॉर्म करना चाहिए। पेन के लिए आप कोई भी पेन किलर ले सकते हैं, अपने निचले हिस्से में कोई गर्म पानी की बोतल रख सकते हैं ताकि आपके पेन सेटल हो। पर जब तक ये टिश्यू निकलता नहीं, ये फ्लैशी ग्रोथ निकलती नहीं, तो ये अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता कि आपको डिसिडुअल कास्ट आपका निकल रहा है। जब तक निकलेगा तो देख के पता चलेगा कि ये पूरी झिल्ली इकट्ठी निकल गई है। कभी अगर आपको डाउट हो
کہ ایسی کوئی چیز آپ کی نکلی ہے تو آپ اس کی فوٹو کھینچ لیں اور اپنے ڈاکٹر کو دکھائیں تاکہ اس چیز کی ڈائگنوسس بن سکے کہ آپ کا یہ ڈیسیڈول کاسٹ ہی نکلا ہے اور کوئی اور پریشانی والی بات نہیں ہے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب خواتین کو یہ پرابلم ہوتی ہے، جیسے میرے پیشنٹس میں کئی دفعہ پکچرز بھیج دیتے ہیں کہ یہ کیا چیز نکلی ہے، ہمیں بہت زیادہ درد ہوئی اور یہ چیز نکلی ہے، تو وہ سمپل پھر ہمیں بتانا پڑتا ہے یہ ڈیسیڈول کاسٹ ہے، آپ کی یوٹرس کی لائننگ اکٹھی ساری ایک دم اکٹھی ایک ہی فارم میں نکل گئی تھی، تو یہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ تو ان کے ساتھ ان کے مختلف سوالات ان کے ذہن میں ہوتے ہیں جو وہ کلیئر کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 1 کہ ڈیسیڈول کاسٹ اگر کسی کا اس طرح نکلا ہے تو یہ کوئی یوٹرس میں پرابلم ہے یا کہ آئندہ یوٹرس میں کوئی کمپلیکیشن کر سکتا ہے یا نہیں، تو جی اس کا کوئی بھی پرابلم سے تعلق نہیں ہے، نہ آپ کی بچہ دانی میں کوئی نقص ہے جس کی وجہ سے ایسا ہوا، اور نہ ایسا نکلنے سے آپ کی بچہ دانی میں کوئی پرابلم ہے، نہ کوئی فیوچر میں ایسی پرابلم اس کی وجہ سے رہے گی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ اس کی کوئی بھی لانگ ٹرم کمپلیکیشن نہیں ہے، یہ ون ٹائم ایک ایپیسوڈ ہوا، آپ کی یوٹرس کی لائننگ کٹھی نکل گئی، جو کہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ہاں تکلیف دہ چیز ضرور ہوتی ہے جب وہ نکل رہی ہوتی ہے، پر اس کو ہم گائنیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے کوئی مسئلہ یا پرابلم نہیں سمجھتے۔ دوسرا اہم سوال جو خواتین کرتی ہے کہ اگر ہمارا ڈیسیڈول کاسٹ کبھی نکلا ہے تو کیا اس کے بعد کبھی ہماری پریگنینسی پہ اس کا کوئی افیکٹ ہے، یا کہ ہم پریگنینسی ہماری ہوگی یا نہیں، یا کہ یہ کوئی کمپلیکیشن کر سکتا ہے یا نہیں، تو جی نہیں، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آئندہ آپ حمل پلان کر سکتے ہیں، اگر آپ آلریڈی کر رہے ہیں، آپ کی اگلی ہونے والی پریگنینسی میں یہ کوئی بھی دشواری نہیں پیش کرتا، اس کا کوئی بھی تعلق آپ کی فیوچر پریگنینسی سے نہیں ہے۔ کیا یہ ایسا اگر ڈیسیڈول کاسٹ نکلتی ہے تو کیا ہمیں پرہیز کی جو کانٹراسیپٹیو میڈیسنز ہیں یہ ہمیں لینی چاہیے یا نہیں؟ تو جیسے کہ کہا کہ جو کانٹراسیپٹیو پلز ہیں، خاص طور پہ جو صرف پروجسٹوجنز نام کی دوائیوں اگر آپ ہارمون لے رہے ہیں، تو 1000 میں سے کوئی ایک کیس ہو سکتا ہے جس کو ایسا ہو۔ اس کے لیے جو 999 خواتین جو دوائی لے رہے ہیں ان کو تو یہ مسئلہ ہے ہی نہیں، تو اس لیے صرف اس ڈر سے کہ آپ 1000 میں سے وہ خاتون ایک نہ ہوں، تو اس وجہ سے، اس ڈر خوف کی وجہ سے آپ دوائی نہ لیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ میجورٹی کیسز میں اس کا تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، اور ڈیسیڈول کاسٹ نکلنا خود بھی ہم کوئی پرابلم کی بات نہیں سمجھتے، صرف وہ پین ضرور ہوتی ہے، پین سے جب نکل جاتا ہے تو آپ کی تکلیف سیٹل ہو جاتی ہے، ورنہ ہم اس کو کوئی مسئلہ یا پرابلم کی بات نہیں سمجھتے۔ ایک اور بہت کامن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ خواتین جب اس کی فوٹو بھی لے کے گئے یا کبھی انہوں نے زبانی اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کیا کہ ایسا فلیشی گروتھ یا ایسی فلیشی ٹشو گوشت کا لوتھڑا نکلا تھا، تو وہ ڈاکٹر بھی کئی دفعہ کنفیوز ہو جاتے کہ پتہ نہیں کیا نکلا تھا آپ کا، تو عموماً وہ کہہ دیتے کہ شاید آپ کا مس کیریج ہوا تھا، تو وہ مس کیریج سے آپ کا سارا حمل کا پیس نکل گیا۔ تو ایک تو جو ڈیسیڈول کاسٹ ہے یہ حمل نہیں ہوتا۔ اگر کبھی کسی کو ڈاؤٹ ہے کہ ساتھ میں حمل تھا اور وہ حمل نکل گیا، تو آپ اپنا پریگنینسی کا ٹیسٹ کروائیں جس کو ہم بیٹا ایچ سی کہتے ہیں، تاکہ اس چیز کی تو کلیئرٹی ہو جائے کہ وہ حمل نہیں تھا۔ بیٹا ایچ سی جی اگر آپ کے نیگیٹو آئے ہیں تو وہ کنفرم کرتے ہیں کہ آپ کو پریگنینسی نہیں تھی۔ تو بہت سارے لوگ اس چیز کا کنفیوژن کر جاتے ہیں کہ جی شاید ہمارا حمل ٹھہرا تھا اور وہ ابھی سارا ہی نکل گیا، ساری میمبرینز اور گوشت کے فارم پہ سب کچھ نکل گیا۔ تو یہ ڈیسیڈول کاسٹ مس کیریج نہیں ہوتا، یہ حمل کا سیک نہیں ہوتا، پر اگر کبھی کنفیوژن ہے تو آپ بیٹا ایچ جی کر لیں تاکہ آپ کی کلیئرٹی ہو جائے۔ اور کبھی اگر آپ کو ایسا فیس کرنا پڑا کہ آپ پیریڈ کے دوران یہ گوشت کا لوتھڑا نکلا، تو اس کی ضرور تصویر لیں تاکہ آپ اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کر سکیں کہ یہ کیا چیز ہے۔ یہ ایک ڈیسیڈول کاسٹ ہے، اس میں کوئی بھی پرابلم کی بات نہیں ہے، پر ڈاکٹر سے مشورہ اس لیے بھی کرنا ہے تاکہ یہ چیز بھی تو کنفرم ہو کہ وہ ڈیسیڈول کاسٹ ہے جو کہ پرابلمیٹک چیز نہیں ہے، اس کے برعکس کوئی اور ایشو نہ ہو، کوئی اور پرابلم نہ ہو، وہ چیز کی ڈائگنوسس بن سکے۔ تو ویڈیو اس بات کی تھی کہ آپ میں سے کبھی نہ کبھی کسی کے ساتھ یہ ضرور فیس ہوا ہوگا کہ انہوں نے ڈیسیڈول کاسٹ پیریڈ کے دنوں میں ایکسپیل کیا ہے، نکالا ہے، بڑی پین کے ساتھ نکلا تھا، اور وہ کنفیوژن میں رہ گئے کہ یہ حمل تھا، یہ کیا چیز تھی، یہ کوئی پرابلم کی بات ہے کہ ان کے یوٹرس میں کوئی ڈیفیکٹ ہے یا کوئی کمپلیکیشن ہو گئی، یہ کیا چیز تھی۔
तो एक तो ये परेशानी की बात नहीं है। और अमूमन अगर आप अपनी हिस्ट्री भी याद करें तो हो सकता है आपने उससे पहले प्रोजेस्ट्रोजन नाम की दवाइयाँ ली हों, जो कि परहेज़ के लिए भी ली जा सकती हैं। आपके पीरियड इस डिस्टर्ब हैं, आपके डॉक्टर ने इसलिए एडवाइस की, या कभी आपने पीरियड पोस्टपोन करने के लिए भी ये दवाइयाँ लेनी पड़ सकती हैं। तो ये दवाइयाँ अगर ली और उसके बाद ये डिसिडुअल कास्ट निकला है तो कोई भी परेशानी की बात नहीं है। मैं उम्मीद करती हूँ कि इस टॉपिक को लेके आपकी जो क्लैरिटी, जहन में कोई कन्फ्यूजन थी उसकी क्लैरिटी हो गई है। फिर भी जहन में कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लें। और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि वो ख़वातीन जिन्होंने ये चीज़ फेस की हुई है उन तक भी ये वीडियो पहुँचे, ताकि वो अपसेट ना हो, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो उनकी भी जहन में जो कन्फ्यूजन थी वो क्लियर हो जाए। बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, अल्लाह हाफ़िज़।